ने 171 रहीम यार खान में ज़िम्न इलेक्शन पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार मखदूम ताहिर रशीदुद्दीन और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार हसन मुस्तफा के दरमियान सख्त मुकाबला। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार हसन मुस्तफा का इंतखाबी निशान हुक्का है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार मखदूम ताहिर रशीदुद्दीन का इंतखाबी निशान तीर है। 171 में रजिस्टर्ड डोनर की तादाद 5,26,973 है। इन 171 में 301 पोलिंग स्टेशन कायम, रहीम यार खान में 135 जबकि खानपुर में 166 पोलिंग स्टेशन बनाए गए हैं। आपको बता रहे हैं एन 171 रहीम यार खान में ज़िम्नी इलेक्शन का सिलसिला। पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार मखदूम ताहिर रशीदुद्दीन और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार हसन मुस्तफा के दरमियान कड़ा मुकाबला है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार हसन मुस्तफा का इंतखाबी निशान हुक्का है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार मखदूम ताहिर रशीदुद्दीन का इंतखाबी निशान तीर है जबकि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के उम्मीदवार ज़ियाउर रहमान का इंतखाबी निशान क्रेन है। एन 171 में रजिस्टर्ड डोनर की तादाद 5,26,973 है। एन 171 में 301 पोलिंग स्टेशन कायम किए गए हैं। रहीम यार खान में 135, कानपुर में 166 पोलिंग स्टेशन बनाए गए हैं। एन 171 रहीम यार खान में ज़िम्नी इलेक्शन किसी भी नाखुशगवार वाक़े से निपटने के लिए इक़दामात मुकम्मल कर लिए गए। महकमा दाखिला की तरफ से 11 से 13 सितंबर तक दफा 144 नाफिज होगी। कोड ऑफ कंडक्ट की खिलाफवर्जी पर भी कार्रवाई की जाएगी। हल्के में 12 सितंबर को मैदान सजेगा। कानूनी इदारों के अलावा कोई भी लाइसेंस याफ्ता शख्स असलहे के साथ भी नहीं आ सकता। नाज़रीन, मुल्तान की हवा सांस लेने के लिए गैर महफूज करार। एयर क्वालिटी इंडेक्स में मुल्तान ने लाहौर को भी पीछे छोड़ दिया। एयर क्वालिटी इंडेक्स के मुतासिर शहरों में मुल्तान सरे फहरिस्त आ गया। इस पर तफसीलात जानते हैं वसीम शहजाद से। जी आगाह कीजिए। बिल्कुल, शहर मुल्तान के एयर क्वालिटी इंडेक्स की बात करते चलें तो शहर मुल्तान का एयर क्वालिटी इंडेक्स जो है वो अनहेल्दी डिक्लेयर कर दिया गया है। लाहौर के बाद मुल्तान का जो है वो पहला नंबर है साउथ पंजाब में, जिसकी हवा जो है वो सांस लेने के लिए बेहतर नहीं। इसमें तमाम चीज़ें शामिल हैं जिनमें गाड़ियों का धुआं जो है वो भी ख़ुसूसी तौर पर अपना किरदार अदा कर रहा है। हुकूमत इस हवाले से क्या इक़दाम कर रही है और क्यों इन चीज़ों को कंट्रोल नहीं किया जा रहा, किस हद तक इंसानी सेहत पर इसके मुज़र असरात है, इस पर बात करने के लिए डॉक्टर राशिद कमाल जो है इन्फेक्शन डिजीज़ के माहिर मेरे साथ मौजूद हैं। इन्वायरमेंट अच्छा खासा ख़राब हो चुका है। पहले लाहौर में होता था कि आप जाते थे, आप सांस लेते थे, आपको खांसी शुरू हो जाती थी या आंखों से पानी आना शुरू हो जाता था। मुल्तान में भी वही हालात है। और जहाँ तक बात है कि गाड़ियों के धुएँ की, गाड़ियाँ क्योंकि ज़्यादा हो चुकी हैं, यहाँ काफ़ी ज़्यादा इन्वायरमेंट पोल्यूटेड है। तो सबसे बड़ा मसला उन लोगों को है जिनको सांस की तकलीफ़ पहले से ही है, जैसे दमे के मरीज़ हैं, वो लोग, उनको सांस के मसले ज़्यादा हो गए हैं, दवाइयों से वो कंट्रोल नहीं होते। तो उनके लिए मशवरा ये है कि मेरे पास पेशेंट्स भी ज़्यादा हुए हैं, लेकिन मैं ये चाहूँगा कि लोग अपना ख्याल खुद रखें, अपनी हिफाजत खुद करें। और उसका तरीका ये है कि जैसे कोविड में हमने मास्क यूज़ करना शुरू किया था तो बहुत सी ऐसी बीमारियाँ कम हो गई थी। तो बेहतर यह है कि मास्क यूज़ करें, घर पहुँचें तो साबुन पानी से अपने मुंह हाथ धोएं। उसके अलावा जो है इन्फ्लुएंज़ा की वैक्सीन, ये सितंबर से मार्च के दरमियान नई हर साल इन्फ्लुएंज़ा की वैक्सीन आती है, हर शहरी को लगवानी चाहिए। लेकिन बेहतर यही है कि हर शहरी लगवाए, और अगर हर शहरी नहीं लगवाता तो कम से कम वो लोग जिनको सांस का मसला है, जिनको दमे की तकलीफ़ है, वो ज़रूर लगवाएं। इससे काफ़ी हद तक बचाव हो सकता है कि उनको नमूनिया या सांस के मसले बढ़े ना। राशिद कमाल मेरे हमरा मौजूद थे जिनका इस हवाले से ये कहना है कि जहाँ गवर्नमेंट को अपने किरदार अदा करने चाहिए और इस फैलती हुई आलूदगी को कंट्रोल करना चाहिए, शहरियों पर भी जिम्मेदारी आयद होती है कि शहरी मास्क का इस्तेमाल ज़्यादा से ज़्यादा करें ताकि इस बढ़ती हुई आप जो है वो कंट्रोल किया जा सके। जी, बहुत शुक्रिया वसीम अपडेट करने के लिए। फराइज सर अंजाम देते हुए पोलियो वर्कर जान की बाजी हार गई। बहावलनगर से पोलियो वर्कर की फर्शनासी की आला मिसाल। दौरान ड्यूटी गर्मी और हब्स के बायस पोलियो वर्कर की हालत गैर हो गई थी। पोलियो वर्कर शबाना बदर को डिस्ट्रिक्ट अस्पताल मुंतकिल किया गया। पोलियो वर्कर डिस्ट्रिक्ट अस्पताल पहुंचकर दम तोड़ गई। इस पर मजीद जानेंगे कासिम अली शेख से। जी अपडेट कीजिए। बिल्कुल, मुल्क को पोलियो से पार करने के मिशन में फर्क की एक बेहतरीन मिसाल सामने आई है। एक पोलियो वर्कर जो कि ड्यूटी के दौरान जो है वो शदीद हफ्त और गर्मी के बायस तबीयत खराब हो गई, जिसके बायस उसे फौरी तौर पर तबी इमदाद के लिए डिस्ट्रिक्ट अस्पताल मुंतकिल किया है, लेकिन ये जो है जहाँ बहाक होगी। तो ये
जो पोलियो वर्कर है अपनी ड्यूटी दे रही थी और इसकी ड्यूटी जो है वो मोहल्ला निजामपुरा में तैनात थी और आज जो है वो ड्यूटी के दौरान शदीद और गर्मी और हब्स की वजह से जो है इसकी तबीयत खराब हुई है, जिसे तिब्बी इमदाद के लिए डिस्ट्रिक्ट भावनगर लाया गया, लेकिन ये जो कारकुन है पोलियो वर्कर है इसकी जो है मौत वाक़या हो गया। फौरी तौर पर जो आला अफसरान डिस्ट्रिक्ट अस्पताल भावनगर पहुँच गया और इस मौके पर जो है वो CO हेल्थ और जो दूसरे जो आला अफसरान है वो भी इत्तला मिलते ही जो है वो डिस्ट्रिक्ट अस्पताल पहुंचे हैं और बताया जाता है कि जो मरहूमा पोलियो वर्कर के 3 छोटे छोटे बच्चे हैं और ये जो है वो पोलियो वर्कर थी और ड्यूटी पर इस तैनाती पूरे मुल्क के दिगर इलाकों की तरह भावनगर में। बहुत शुक्रिया कासिम शेख अपडेट करने के लिए। मियांवाली कुरैशिया के मखदूम घर की सीट दोबारा हासिल करने के लिए एक हो गए। ज़िम्नी इलेक्शन के लिए पोलिंग 12 सितंबर को होगी। ये सीट PTI के रईस मुमताज मुस्तफा एडवोकेट के इंतकाल के बाद खाली हुई। NA से कतर रहीमिया खान में ज़िमनी इलेक्शन का मैदान 12 सितंबर को सजेगा। PTI ने मुमताज मुस्तफा एडवोकेट के इंतकाल के बाद इनके बेटे हसान मुस्तफा को टिकट जारी किया। दूसरी जानब मियांवाली कुरैशिया के मखदूम घर की सीट दोबारा हासिल करने के लिए मुतहिद हो गए। मखदूम हाशिम जवां बख्श मखदूम खुसरो बख्तियार ने इलेक्शन लड़ने की बजाय अपने कजन मखदूम शहाबुद्दीन के बेटे मखदूम ताहिर रशीदुद्दीन की हिमायत का ऐलान किया। जनरल इलेक्शन में मखदूमों को अपसेट शिकस्त का सामना करना पड़ा। PTI के हमायत याफ्ता उम्मीदवार रईस मुमताज मुस्तफा ने 1,38,032 वोट हासिल करके फतह को समेटा। दूसरे नंबर पर आजाद हैसियत से हिस्सा लेने वाले मखदूम हाशिम जवां बख्श ने 56,028 वोट हासिल किए। पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार मखदूम ताहिर रशीदुद्दीन ने 49,018 वोट हासिल किए। ज़िमनी इलेक्शन में किस्मत की देवी किस पर मेहरबान होगी, इस बात का फैसला 12 सितंबर को होगा। आसिम सदीक, रोही, रहीमिया खान। शहर ओलिया में होने वाले क्राउन फेलियर्स को मुकम्मल ब्रेक लग गया। MDA चौक पर होने वाले क्राउन फेलियर को ताहाल मुकम्मल न किया जा सका। शहरियों को गुजरने में शदीद दुश्वारी का सामना है। तफसीलात बता रहे हैं सलमान जमीर। जी बताइए। जी बिल्कुल, मुल्तान में जिस वक्त जो है वो क्राउन फेलियर्स की भरमार हो चुकी है। तकरीबन 18 से 20 क्राउन फेलियर्स जो हैं वो मुल्तान के मुख्तलिफ मकामात पर हुए, क्योंकि हालिया जो बारिशें हुई थी वो इतनी ज़्यादा हुई कि क्राउन फेलियर्स की तादाद जो है वो देखने में एकदम अचानक से बढ़ती हुई नज़र आई है, जिसमें वास्ता इंतज़ामिया की कारकर्दगी के जो है वो पोल खुल गए। इसी हवाले से इसी असना में एक क्राउन फेलियर जो है वो MDA चौक पर भी हुआ और MDA चौक पर पहले एक छोटा क्राउन फेलियर हुआ, उसके बाद उसी के चंद कदम के फासलों पर एक बड़ा क्राउन फेलियर देखने को मिला, जिसे जो वासा इंतज़ामिया है उसने काम करने में इतनी ताख़ीर की कि आज 1 महीने के बाद भी वो क्राउन फेलियर जो है वो अभी तक मुकम्मल नहीं हो सका और उसके असना में दूसरा क्राउन फेलियर भी रोनुमा हो गया। मेरा कैमरामैन अगर आपको दिखाए मेरे उल्टे हाथ के ऊपर, ये क्राउन फेलियर की जगह जिस पर मट्टी डालकर 1 महीना कबल जो क्राउन फेलियर हुआ था उस पर मट्टी डाल दी गई है और इस मट्टी डालने की वजह से यहाँ पर धूल मट्टी भी उड़ती है और धूल मट्टी उड़ने से गाड़ियों को भी यहाँ पर मुश्किलात का सामना होता है, क्योंकि ब्रेक लग जाती है गाड़ियों को। और इसे मुकम्मल करना था, वासा का काम था, वासा इंतज़ामिया जो है इसे मुकम्मल करने में बिल्कुल नाकाम नज़र आई है। अच्छा, इसी हवाले से अगर हम थोड़ा सा आगे चलते हैं तो एक और क्राउन फेलियर जो है वो अभी तकरीबन कोई 2 हफ्ते कबल जो है वो रोनुमा हुआ और पहले एक छोटा सा क्राउन फेलियर था। इसके ऊपर जो पुलिस है, ट्रैफिक पुलिस, उसकी जानिब से एक बैरियर जो है वो लगाया गया ताकि जो बैरियर है वो लोगों को बता सके कि यहाँ पर क्राउन फेलियर हुआ है या कुछ हुआ है। मगर देखने में यह आया कि ये क्राउन फेलियर अभी भी जूं का तूं मौजूद है। 2 हफ्ते गुजरने के बावजूद भी जो इस वक्त वासा इंतज़ामिया यहाँ पर चक्कर तक नहीं लगाया उसने। इंतज़ामिया जो है वो इस वक्त बिल्कुल ख्वाब खरगोश की नींद में जो है वो सोई हुई है। मैं आपको ये भी बता दूं कि MDA चौक है और इस MDA चौक के ऊपर मेरे इस हाथ के ऊपर MDA का दफ्तर है और MDA की बिल्डिंग है। MDA की बिल्डिंग होने के बावजूद जो है वो MDA यहाँ पर काम नहीं करवा पाया, वासा को कोई शिकायत नहीं दर्ज करवा पाया। इसी के साथ साथ दूसरी साइड पर जो है वो एक्साइज का दफ्तर है और एक्साइज का दफ्तर भी इसी रोड पर मौजूद है, सोशल वेलफेयर का दफ्तर भी इसी रोड पर मौजूद है। और अगर हम इसे थोड़ा सा मेरे बिल्कुल सामने चलते हैं तो आगे कचहरी आ जाती है और कचहरी जो है
اس کے ساتھ پولیس لائن ہے اور سی پی او کا دفتر بھی ہے، اور سی پی او کے دفتر کے سامنے بھی ایک کراؤن فیلئر رونما ہوا تھا، اسے بھی اسی طریقے سے ایسے ہی مٹی ڈال کر چھوڑ دیا گیا، روڈ نہیں بنایا گیا، اور لوگ جو ہیں وہ ڈائیورٹ روڈ کو انہیں مجبوری کے تحت جو ہے وہ استعمال کرنا پڑ رہا ہے۔ شہری موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ سر، کیا کہیں گے کہ کراؤن فیلئر جو ہیں وہ بہت زیادہ رونما ہوئے اچانک ہی ایک دم ملتان کے اندر، مگر دیکھ رہے ہیں کہ ابھی تک کام جو ہے وہ ہونے کا نام ہی نہیں لے رہے۔ ہم ایکسائز روڈ پر بھی ایک کراؤن فیلئر ہے، وہ بھی 2 مہینے ہو گئے، وہ بھی کمپلیٹ نہیں ہوا، اب ایک اور یہاں پر ہو رہا ہے۔ واسا کا کوئی انتظامیہ کا بندہ آ کے نہیں کھڑا ہوا یہاں پر۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بات یہ ہے کہ بھائی جان یہ 50 60 سال پرانے ہیں، ٹھیک ہے۔ جب بھی کوئی واقعہ ہوتا ہے کہ ہماری آنکھوں کے سامنے ایک فیملی موٹر سائیکل پہ فیملی بھی نیچے گر گئی، اس کے بعد یقین جانے کے جیسے سواریاں جا رہی ہیں آ رہی ہیں، انہوں نے آ کے نکالا ہے۔ یقین جانو کہ جو میاں بیوی تھے یا بہن بھائی تھے، اللہ ہی بہتر جانے، بچوں کے ساتھ جا رہے تھے، اسی گڈر میں ہوئے ہیں۔ اب یہ تقریباً 25 دن کے قریب ہونے والا ہے، یہ نقصان ہوا پڑا ہے۔ تو کاروبار بھی اس سے پریشان ہے۔ دیکھو رات کے ٹائم تو چلو لائٹ ہوتی ہے، سواریاں آ رہی ہیں جا رہی ہیں، 1 بجے کے بعد کبھی آپ آ کے دیکھیں، یہاں پہ آپ وزٹ کریں، 1 بجے کے بعد کئی ایکسیڈنٹ ہوئے اسی کی وجہ سے۔ کس وجہ سے کہ یہاں پر لائٹ نہیں تھی یا کوئی ہم دیکھ رہے ہیں کہ بورڈ بھی کوئی آوازہ نہیں کیا ہوا؟ جی وہ جو ایک کوئی جگہ بیٹھ جاتی ہے تو جیسے یہ بیریئر لگا دیتے ہیں، پولیس والے آ کے لگا دیتے ہیں نا، تو یہ تو لگانا چاہیے نا، کوئی گاڑی کھڑی جانی ہے یا کوئی چیز ایسی نشانی لگانی چاہیے کہ یہاں پہ ٹریفک نہ کچھ۔ اتنی ہیوی چوک ہے، بھاری دیکھیں یہ ٹریفک جا رہی ہے، اگر یہ تھوڑا سا لوڈ ہوگا تو جگہ اور بیٹھ جائے گی۔ ہماری آنکھوں کے سامنے 2-3 ایکسیڈنٹ ہوئے اس کی وجہ سے۔ دیکھیں جی، کراؤن فیلئرز کی وجہ سے ایکسیڈنٹ بھی رونما ہو رہے ہیں، اور ایکسیڈنٹس جو ہے وہ اس وقت حد سے زیادہ بڑھ جاتے ہیں، کیونکہ جتنے بھی کراؤن فیلئرز کی جگہیں ہیں وہاں پر انتظامیہ کی جانب سے کوئی لائٹ کا انتظام نہیں ہے۔ انتظامیہ جو ہے وہ دن کے وقت تو اپنے دفتروں میں کام کر رہی ہوتی ہے، مگر رات کے جو ہی رات کا پہر چڑھتا ہے تو فوراً انتظامیہ جو ہے وہ جس طرح اپنے گھر جاتی ہے تو دفتر کے جو لوگ ہیں وہ بھی جو ہے وہ اپنے گھر چلے جاتے ہیں، اور ملتان شہر جو ہے اسے ایک قسم کا آپ یوں سمجھنے کے لوارث جو ہے وہ چھوڑ دیا جاتا ہے، اور شہر جو ہے وہ اپنے آپ ہی جو کہتے ہیں نا کہ خود ساختہ چلنے پر مجبور ہو جاتا ہے، اور اسٹریٹ لائٹس بھی نہیں ہیں۔ اب جہاں پر بھی کراؤن فیلئرز ہوئے، انتظامیہ کو چاہیے کہ کم سے کم وہاں پہ اسٹریٹ لائٹس تو مہیا کریں، کہ اسٹریٹ لائٹس نہ ہونے کی وجہ سے ایکسیڈنٹس میں اضافہ ہوتا ہے، لوگوں کو پریشانی ہوتی ہے، لوگ اپنے گھروں سے نکلتے ہیں کہ اپنے کسی کام جائیں گے، کسی پیاروں سے ملیں گے، مگر اگر خدا نخواستہ راستے میں ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے، کچھ ہو جاتا ہے تو اس کا ذمہ دار کون بنے گا؟ اس کا ظاہر سی بات ہے انتظامیہ کی کارکردگی پر یہ سوالیہ نشان پیدا کرتا ہے کہ انتظامیہ جو ہے وہ کر کیا رہی ہے، اور جو ایک یہ کراؤن فیلئر 20-25 دن سے زیادہ ہو چکا ہے، اس کو بھی انتظامیہ جو ہے وہ ابھی تک دیکھنا بھی گوارا نہیں کیا کہ یہاں پر کراؤن فیلئر ہوا۔ اور یہ مین روڈ ہے، میں آپ کو بتاؤں، اس مین روڈ پر چاروں اطراف جو ہے وہ آبادی ہے، اور ظاہر سی بات ہے مین ہب ہے ملتان کا، اور جب مین دفاتر اس روڈ پر موجود ہے تو یہاں پر لوگوں کی آمد و رفت بھی رات دیر تک گئے جو ہے وہ ہوتی رہتی ہے، کیونکہ مین چوک ہے، اور مین چوک پہ اگر کسی کو کوئی دکانیں چیزیں خریدنی ہے، کوئی گروسری کرنی ہے، کوئی ہاؤس ہولڈ آئٹمس خریدنے، تو وہ اس روڈ پر تقریباً 24 گھنٹے جو ہے وہ اویلیبلٹی ہوتی ہے، مگر جب لائٹ نہیں ہوگی چوک کے اوپر تو خدا نخواستہ جو گھر سے نکلا ہے مریض لینے کے لیے جی بالکل ایسا ہی ہے، متعدد بار کراؤن فیلئرز ہوئے مگر انتظامیہ کے کان پر جوں نہ رینگی۔ سلمان ضمیر اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ۔ روہی ٹی وی پر خبر کے بعد ضلعی اور تحصیل انتظامیہ متحرک ہو گئی۔ دنیا پور میں روہی ٹی وی نے BISP امدادی رقوم کی تقسیم کی خبر بریک کی تھی۔ سپورٹس کمپلیکس یا اسٹیڈیم میں کھیلوں کے علاوہ کوئی سرگرمی نہیں ہوگی۔ ضلعی اور تحصیل انتظامیہ نے نوٹیفیکیشن کی کھلی خلاف ورزی کی تھی۔ دوسری خبر آج ناجائز کٹوتیوں کے بارے میں بریک ہوئی تھی۔ اسسٹنٹ کمشنر دنیا پور انم صغیر باجوہ کا فوری ایکشن، اسسٹنٹ کمشنر کا بے ضابطگی پر ڈیوائس اٹھانے اور کارروائی کا حکم۔ لودھرا کی تینوں تحصیلوں میں BISP دوسری جگہوں پر منتقل کر دیا گیا۔ شہری حلقوں نے ڈپٹی کمشنر لودھرا کے اس اقدام کو خوب سراہا۔ خانیوال میں ٹیچرز ایسوسی ایشن کا ہنگامی اجلاس میں احتجاجی ریلی نکالنے کا فیصلہ کیا گیا۔ اس پر مزید جانیں گے محمد ندیم مغل سے، جی آگاہ کیجیے۔ ٹیچرز یونین کا ایک اہم اجلاس منعقد ہوا ہے جس میں کل ہونے والے احتجاجی مظاہرے کے حوالے سے کچھ اہم فیصلے کیے گئے۔ مزید اس پر ہم بات کریں گے، ٹیچر یونین کے عہدیداران ہمارے سے موجود ہیں، ہم سے جانیں گے اس حوالے سے۔ یہ بتائیے گا کہ آج آپ کا اجلاس منعقد ہوا ہے، کل کو احتجاجی ریلی کا فیصلہ بھی کیا گیا ہے، تو کیا فیصلے کیے گئے؟ پنجاب میں اساتذہ تنظیمیں سراپا احتجاج ہیں اور سکولوں کی نجکاری کو بچانے کے لیے
کل 11 بجے پورے پنجاب میں ڈسٹرکٹ پریس کلب کے سامنے ہمارا احتجاج ہوگا، اور اس احتجاج کے بعد جو نیکسٹ لائحہ عمل ہے وہ ہمارا 25 کو ملتان میں اور 26 کو پھر ہم لاہور میں موو کریں گے انشاءاللہ۔ وہاں ہمارے مزید جو مطالبات ہیں وہ ہمارے پل صاحب وہ بتائیں گے۔ جی آپ بتائیے گا کہ ٹیچرز کے مطالبات کیا ہیں؟ ہمارے ٹیچرز کے جو مطالبات ہیں، سب سے پہلا مطالبہ جو ہے یہ موجودہ ٹائم ٹیبل یہ ہمیں نامنظور ہے، ہم اس پہ عمل درآمد نہیں ہونے دیں گے۔ ہفتے کو اساتذہ بھی سکول میں ہوں گے اور بچے بھی سکول میں ہوں گے، ہم پرائیویٹائزیشن کو کامیاب نہیں ہونے دیں گے۔ نمبر 2، لیو انکیشمنٹ ہمارا مطالبہ ہے، پینشن گریجویٹی کا مطالبہ ہے، اس کے بعد پے پروٹیکشن اساتذہ کی وہ ہمارا مطالبہ ہے، اور آخری ہمارے اساتذہ 14,000 جو اے یوز اور ایس ایس ای ہیں ان کی ریگولائزیشن ہے، ریگولر سیٹوں پر ریگولر بھرتی ہے۔ جب تک یہ مطالبے حکومت تسلیم نہیں کرتی ہم سراپا احتجاج ہیں اور سراپا احتجاج رہیں گے۔ 26 تاریخ کو ہم لاہور آ رہے ہیں، سول سیکریٹریٹ کے سامنے احتجاجی مظاہرہ بھی ہوگا، احتجاجی دھرنا ہوگا۔ جی آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جب احتجاجی مظاہروں پر اساتذہ چلے جائیں گے تو بچوں کی تعلیم جو ہے وہ متاثر ہوگی؟ دیکھیں جی، پہلے بھی یہ تعلیم کے بارے میں ہم بات کریں گے، ہفتے کی جو بات ہے ہم چاہتے ہیں چھٹی نہیں ہونی چاہیے، ہم بھی سکول میں بچے سکول میں بھیجیں، ہم پڑھانا چاہتے ہیں، یہ ہمیں باہر سڑکوں پہ لے کے آنا چاہتے ہیں، ہمارے مطالبات ہمارے سکول میں رہتے ہوئے پورے کر دیں، تو اساتذہ کو شوق نہیں ہے وہاں پہ آنے کا، یہ ہم مجبور ہو کے ہمارے ساتھ وعدے کیے گئے، مریم نواز نے، ملک احمد خان نے ہمارے ساتھ وعدہ کیا، مگر وہ مطالبات پورے نہیں ہوئے، پھر دوبارہ ہمیں یہ احتجاج کی کال دینی پڑی، اور جس کے لیے ہم 26 تاریخ کو پھر جا رہے ہیں، اور صبح بھی ہمارا یہاں خانے وال ڈسٹرکٹ میں احتجاج ہے انشاءاللہ۔ بالکل، کل احتجاجی ریلی کا جو ہے وہ اعلان